बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तो मौजूदा मुल्की हालात जैसे कि डॉलर की पाकिस्तान में वापसी और पाकिस्तान की मईशत को एक नया चूना लगाने के लिए जो ये खेल रचा गया है, ये खेल हमारी सोच, हमारी बिसात इस सब से बाहर है। हर शख्स परेशान है। किसको लेकर? हाजी साहब को। देखें, अगर आप पिछले 2-3 साल की इसहाक डार की वीडियोस और उसके न्यूज़ चैनल में उसके स्टेटमेंट्स देख लें तो वो टोटली पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट उनके ख़िलाफ़ थी। लेकिन फिर क्या वो चमत्कार हुआ, क्या वो मौजज़ा हुआ कि इसहाक डार पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट के लिए हलाल हो गया, जिसके मुतालिक खुद कहा करते थे ये टब्बर चोर का मुंजी। ये डॉलर डार, इससे अच्छा आप कह लें डॉलर डकार, क्योंकि पाकिस्तानी डॉलरों को ये खाना बहुत हलाल समझते हैं पाकिस्तानी ख़जाने को, और पाकिस्तानी ख़जाने को चूना लगा कर डकार भी ना मारना इसका अवलीन फरीज़ा है। तो इसी को लेकर यानी कि जो शख्स पाकिस्तान की मईशत को डबो दिया था, अगर आप जावेद चौधरी का कॉलम लें तो उसने लिखा है कि खुद जो हमारे फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स थे वो कह रहे थे 2016 के अंदर कि अगर यही फिस्कल पॉलिसीज़ रहीं तो 2019 तक पाकिस्तान सस्टेन नहीं कर सकेगा। खुद जो अभी रिसेंटली मिनिस्टर फाइनेंशियल मिनिस्टर हमारे सबकदोश हुए हैं मिफ्ता इस्माइल, इसकी हाजी साहब से मुलाकात हुई तो उसने कहा कि जी 2018 में मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत नहीं आनी चाहिए। फिर खुदा का करम हुआ कि 2018 में इमरान खान की हुकूमत आ गई और असद उमर और हमाद अज़हर की बेस्ट पॉलिसी से पाकिस्तान की इकॉनमी कोलैप्स करने से बच गई। अब 2016 की आप जितनी भी हमारी हाई प्रोफाइल मीटिंग्स थी उसमें जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी प्राइम मिनिस्टर फवाद हुसैन फवाद हर मीटिंग में ये कहते रहे कि जो हमारी फाइनेंशियल पॉलिसीज़ चल रही हैं उससे हमारे लिए सस्टेन करना बहुत मुश्किल होगा। अगर हमने अपनी इकॉनमी को सस्टेन करना है तो हमने अपनी पॉलिसीज़ को रिवाइज़ करना होगा, क्योंकि जो भी इसहाक डार की पॉलिसीज़ थी वो बिल्कुल भी पाकिस्तान की रिलायबल नहीं थी। जो 2016 में पाकिस्तान को खसारे में लेके जा रहा था वो 2022 में कौन सा अलादीन का चिराग लेकर आ गया है कि वो अब मुल्क की डूबती मैया को बाहर निकाल लेगा, इस बहरानों से बाहर निकाल लेगा। कैसे ये पॉसिबल हो सकता है? एक मीटिंग हुई 2016 में जिसके अंदर प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ ज़ुबैर हयात, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा और एयर मार्शल भी शामिल थे और उसके अंदर हुकूमती वज़रा भी शामिल थे। तो इन्हीं फवाद हुसैन फवाद के बात पर जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी ये कहा कि हम कर्ज़े तो ले जा रहे हैं, हम कर्ज़ों के हक़ में एस्टेब्लिशमेंट, लेकिन इन कर्ज़ों के सही इस्तेमाल की अशद ज़रूरत है। इनके सही इस्तेमाल के लिए डैम्स बनाने चाहिए जो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स हों, बजाय इसके कि हम ऑरेंज ट्राइन पर ऑरेंज जो मेट्रो लाइन है उस पर हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं जो कि टोटली खसारा है। और एज़ पर शेड्यूल 240 रुपीज़ का एक पैसेंजर का टिकट होना था ऑरेंज लाइन का, जो कि 20 रुपये कॉस्ट किया जा रहा है, नाउ 50 रुपीज़, जिससे गवर्नमेंट को पर पैसेंजर 200 रुपीज़ का लॉस हो रहा है। तो इसी पर तशवीश का इजहार किया जनरल कमर जावेद बाजवा ने, और फिर उस पर इसहाक डार ने इधर उधर देखा मीटिंग के दौरान और कहा कि बाजवा साहब कुछ फैसले सियासी भी होते हैं। तो ऑरेंज मेट्रो लाइन को सी पैक से जोड़ा गया, जिसकी मियां नवाज शरीफ और चीनी जामा के समेत तमाम ने उसकी मुखालफत की, लेकिन इन्हीं डॉलर डकार साहब ने उसको फेवर की और अभी तक वो ये क्लेम करते हैं कि ये मेरा स्टार प्रोजेक्ट है, जबकि इससे एक खतीर रकम की लागत हुई। खुद चीन भी नहीं चाहता था, मियां नवाज शरीफ भी ये नहीं चाहते थे, और इस चीज़ का एतराफ़ खुद फवाद हुसैन फवाद प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने भी किया है कि ये प्रोजेक्ट फेक था और इससे लाहौर में 22 लेन्स की मोटरवे तैयार की जा सकती थी। मगर क्या था कि डॉलर साहब ने डॉलर खा के ही डकार मारना था, तो इससे मुल्क को काफ़ी नुकसान हुआ। फिर को एक और हकीकत से आश्कार करता चलूँ कि वेस्पा कंपनी उस वक़्त पाकिस्तान में इटली के सफ़ीर थे स्टीफानो कोंटे प्रोको,
جو کہ جنرل باجوہ سے ملے اور انہوں نے جنرل باجوہ کو بتایا کہ ویسپا کمپنی پاکستان میں اپنا پلانٹ لگانا چاہتی ہے، مگر جب ان کی ڈار صاحب سے میٹنگ، جب ڈالر ڈکار صاحب سے ان کی میٹنگ فائنل ہوئی تو ڈار صاحب نے ان سے کمیشن مانگا، جس کی وجہ سے وہ اپنا پلانٹ پاکستان میں لگانے پر ایگری نہیں ہیں۔ تو اس ایشو کو لے کر باجوہ صاحب، جب بڑے حاجی صاحب ہوری نے جو ہماری نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہے اس میں بھی یہ ایشو پٹ اپ کیا، مگر کسی نے بھی اس بات پر بولنا گوارا نہ کیا۔ تو یہ وہ ایسے واقعات ہیں جن سے ظاہر ہے کہ ڈالر ڈکار نے ملک کے کتنے ڈالر کھا کے ڈکار بھی نہیں مارا، اور یہ وہ چیزیں ہیں جن کے متعلق حاجی صاحب اور انہیں بھی پتہ ہے سب کچھ کہ یہ کتنے بڑے چور ہیں اور کیا کچھ انہوں نے گل کھلائے ہیں۔ ابھی تک بھی ایلیگیشنز ہیں ڈالر ڈکار پر اپنی آمدنی سے زائد اثاثوں کے، مگر 7 مئی کو ہماری عدالتیں اس بندے کا اریسٹ وارنٹ نکالتی ہیں اور ٹھیک 5 مہینوں بعد وہی بندہ عزت اور آبرو کے ساتھ پاکستان میں وزیر خزانہ بن جاتا ہے، اور پاکستان کے آئین پر، پاکستان کے قانون پر تماشا تب لگتا ہے جب وہ اپنی وزارت کا حلف اٹھاتا ہے، جب وہ 3 یا 4 سال بعد آ کے اپنی سینٹ کی رکنیت کو اہل ہوتا ہے۔ تو یہ سب بتائیں کیا ہو رہا ہے؟ یہ پاکستان کے قانون کے ساتھ، یہ پاکستان کی عوام کے ساتھ، یہ پاکستان کے مستقبل کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے۔ دیکھیں جی، پاکستان کی عوام کی ہمیشہ امیدوں کا محور پاکستان آرمی رہی ہے، اور ان کی پاکستان کی سب سے دلی لگن اور امید یا یقین جو جڑا تھا پاکستان آرمی کے ساتھ تھا۔ لیکن اب جو حالات کریٹ ہو چکے ہیں، جس طرح کے حالات بن چکے ہیں، اس میں جو سب سے انسرٹینٹی ہے عوام کے اندر، وہ صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ہے، کیونکہ ہمیشہ یہی کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ اگر کوئی پاکستان کے ساتھ لائل ہے، پیٹریٹ ہے، تو وہ پاکستان آرمی ہے۔ بٹ واٹ آر یو پرویلنگ ناؤ ڈیز؟ کیا آپ سکھا رہے ہیں؟ میں تو جو ابھی تک اس چیز سے جو جتنا بھی رجیم چینج ہے جو سیکھا ہوں، تو وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر آپ کو اگر ترقی کرنی ہے، اگر آپ کو آگے جانا ہے، تو آپ جتنی بڑی کرپشن کر سکتے ہیں، کتنی بڑی چوری کر سکتے ہیں، اس کا بہت سکوپ ہے۔ جتنے بڑے چور ہوں گے، جتنے بڑے آپ پہ جتنی زیادہ ایلیگیشنز ہوں گی، آپ پاکستان میں اتنی زیادہ ترقی کریں گے۔ اگر آپ ایماندار ہیں، آپ انٹیگریٹی، آنیسٹی اور سیلف اسٹیم کے ساتھ کام کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو ڈاؤن ورڈ پریس کیا جائے گا بجائے اپ لفٹ کرنے۔ پھر آپ یہ جو پرائم منسٹر شہباز شریف نے دورہ کیا ہے، اس کے اخراجات اٹھا کے دیکھ لیں، اور جو اس سے پچھلے سال عمران خان نے یونائٹڈ نیشنز کی اسمبلی کی خطاب کے لیے جو دورہ کیا تھا، اس کے اخراجات اٹھا کے دیکھ لیں، ایک روم کا رینٹ لے لیں، تو پاکستان کے غریب ترین ملک میں اتنی زیادہ ایک عیاشی پرائم منسٹر اور اس کا پروٹوکول، اس کی وزارت کر رہی ہیں، تو یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے۔ اور پھر ہے نا کہ ظلم تو پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ یقیناً اب ظلم کے مٹنے کا اور اندھیرے کے چھٹنے کا اور تاریکی کے ختم ہونے کا اور سورج کے نئی کرن کے طلوع ہونے کا وقت قریب ہے، اور انشاءاللہ امید واسق ہے پاکستان دوبارہ ترقی کی راہوں پر گامزن ہوگا۔ چور ٹولے سے انشاءاللہ بہت جلد جان چھوٹ جائے گی۔ ہم بھی رب تعالیٰ سے دعا گو ہیں، اور اپنی آواز، اپنی ایفرٹس پاکستان کی بہتری، پاکستان کی بھلائی، پاکستان کی خوشحالی، پاکستان کی ترقی، پاکستان کی خود مختاری کے لیے اپنی آواز بلند کیے ہوئے ہیں، حقیقی آزادی کی خاطر۔ یہ صرف عمران خان کا سلوگن نہیں ہے، یہ ہر پاکستانی کا سلوگن ہے۔ ہر پاکستانی اب چینج چاہتا ہے، ہر پاکستانی اس نظام سے تنگ آ چکا ہے۔ یہ جو کرپٹ نظام ہے، جس میں سائیکل چور تو ساری عمر جیل کے اندر سڑتا رہتا ہے، مگر اربوں کھربوں کی کرپشن کرنے والا یہاں کا وزیر خزانہ بن جاتا ہے، یہاں کا پرائم منسٹر بن جاتا ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔